बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं अपने तमाम नाजरीन की खिदमत में बहुत ही ज़्यादा ख़ास अमल लेकर, बहुत ही पावरफुल अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसको करने के बाद इंशाअल्लाह आपके पास कभी भी दौलत ख़त्म नहीं होगी। जो लोग मुझे मैसेजेस कर रहे थे कि हमें दौलत के हवाले से कोई ऐसा अमल बताया जाए कि अर्जेंट पैसों की ज़रूरत पड़ जाए तो क्या किया जाए, आज मेरे वो तमाम भाई और बहनें सुन लें कि फ़ौरन दौलत मिलने का ये बड़ा ही ख़ास अमल है, बड़ा ही स्पेशल अमल है, जिसको मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। इसकी मदद से दौलत मिलना शुरू हो जाएगी, सबके घरों में दौलत आना शुरू हो जाएगी, पैसे की कभी भी घर में कमी नहीं आएगी। आज मेरा वो हर भाई, मेरा दोस्त, मेरी हर बहन इस तरीके को अच्छी तरह से समझकर अमल कर ले, जिसको करने के बाद इंशाअल्लाह मैं 100% गारंटी देता हूँ कि आपकी मुराद भी पूरी होगी, आपके घर में कभी दौलत ख़त्म नहीं होगी, कभी रिस्क की कमी नहीं आएगी। जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान बैठे हुए हैं, बेरोज़गारी की वजह से परेशान बैठे हैं, कारोबार में बरकत और तरक्की ना होने की वजह से परेशान बैठे हुए हैं, जिनके घरों में दौलत तो आती है, पैसा तो आता है, लेकिन पता नहीं चलता कि कहाँ चला जाता है। अखराजात इतने बढ़ चुके हैं, ऐसे लगता है कि जैसे बरकत ही नहीं रही। मेरा वो भाई जो कहता है कि मैं इतनी मेहनत से पैसा कमाता हूँ, इतनी मेहनत करता हूँ, लेकिन जब पैसा हाथ में आता है तो पता ही नहीं चलता, पानी की तरह बह जाता है। मेरी बहन कहती है कि मेरा भाई, मेरा शोहर बहुत परेशान है, कई कई महीनों से, कई कई सालों से उसके लिए रिस्क नहीं खुल रहा, ऐसे लगता है कि जैसे किसी ने बंदिश करवा दी हो। तो आज मेरी वो बहन भी गौर से सुन ले कि इस अमल को कर लेने के बाद हर तरह की बंदिश खत्म हो जाएगी। आपके घर में इंशाअल्लाह खैर व बरकत आने लगेगी, रहमत आने लगेगी, दौलत खत्म नहीं होगी, पैसे में कमी नहीं आएगी, घर में बीमारियां होंगी, परेशानियां होंगी, जादू सिफली जो कुछ भी होगा वो सब कुछ खत्म हो जाएगा। यहाँ तक कि कोई भी आपके घर में या आपको बंदिश नहीं लगा सकेगा। अगर आज का आपका ये अमल कर लेते हैं तो इसके इतने फ़ायदे हैं, अगर मैं आपको गिन गिन कर बताना शुरू कर दूं तो ये वीडियो शायद 1 घंटे से भी ऊपर हो जाए। जिस मेरे भाई बहन ने ज़िंदगी में सिर्फ एक ही मर्तबा ये अमल कर लिया, मैं कसम खा के कहता हूँ कि आपकी तकदीर बदल जाएगी। आपको वो हर चीज़ मिलेगी जो आप पाना चाहते हो। आपको दौलत से लेकर इज्जत भी मिलेगी, शोहरत भी मिलेगी। जिस चीज़ को आप चाहते हो कि वो मेरे कदमों में आ जाए, तो वो चीज़ आपके कदमों में आना शुरू हो जाएगी। इस अमल के लिए आपको क्या करना है, आपको एक काला धागा लेना है। घर में नलकी भी पड़ी होगी, वो भी ले सकते हैं। अगर घर में काली डोरी पड़ी है तो वो भी ले सकते हैं। धागा मोटा हो या पतला हो, इससे फर्क नहीं पड़ता। धागा जो है वो काले रंग का होना चाहिए। काले रंग का आपने धागा अपने पास रख लेना है, और जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ वह बड़े गौर से, बड़ी तवज्जो के साथ और बड़े ध्यान से आप लोगों ने सुन लेना है, क्योंकि जब अमल करना होता है, कोई वजीफ़ा पढ़ना होता है, तो आपको खुद पे भी यकीन होना चाहिए और अल्लाह की ज़ात पे भी यकीन होना चाहिए कि इस पर भी जो मैं अमल पढ़ रहा हूँ, जो दरूद पढ़ रहा हूँ या कोई सूरत पढ़ रहा हूँ या अल्लाह पाक का इसम मुबारक पढ़ रहा हूँ, कोई भी अमल पढ़ रहा हूँ, तो अल्लाह पाक इसकी बरकत से, इसके फजल से मुझ पे अपनी रहमत नाजिल फरमा देगा, और जिस मकसद के लिए कर रहा हूँ उस मकसद में मुझे कामयाबी अता फरमा देगा। दोस्तों, देना तो अल्लाह ने है सब कुछ। अगर मैं आपको काली डोरी का ये अमल बता रहा हूँ तो ये काली डोरी आपको कुछ भी नहीं दे सकती। अगर आप करोड़पति बनना चाहते हैं, लाखपति बनना चाहते हैं, तो एक दुआ ऐसी ताकत है, एक ऐसी चीज़ है जो आपकी तकदीर को बदल सकती है। देना तो उस परवरदिगार ने है, उस अल्लाह ने है, जो सारी कायनात का पालने वाला है, जो सबको रिस्क दौलत अता करने वाला है। ये तो बस एक ज़रिया होता है कि जिसकी मदद से हम अल्लाह से दुआ करके, ज़िक्र व अज़कार करके उससे मदद मांगते हैं और वो हमारी मदद कर देता है। आप लोग परेशान बैठे हुए हैं तो अभी उठकर अपने घर से काला धागा ले लें, चाहे नलकी का ले लें, या अगर काली डोरी पड़ी है तो वो ले लें। उसके ऊपर अब जो अमल पढ़ना है उसको बड़े गौर से आप लोग सुन लें। काला धागा इतना सा ले लें कि 2 फुट ले लें, अपने बाजू के मुताबिक, जितना आपका बाजू है उसका एक सिरा अपने हाथ में पकड़कर दूसरा सिरा अपने कोहनी के साथ मिला दें, और जितना वो धागा बने उतना आपने ले लेना है। 1 फुट बन जाए, 1.5 फुट बन जाए, वो आपने ले लेना है। अगर नलकी का धागा लेंगे तो वो बारीक होता है, उसको आपने
اس کی لیئرز بنا لینی ہیں، 4-5 لیئرز بن جائیں اور وہ تھوڑا سا موٹا ہو جائے۔ اگر اس کے علاوہ آپ کے گھر میں کالی ڈوری پڑی ہوئی ہے تو وہ لے سکتے ہیں، وہ تو پہلے سے موٹی ہوتی ہے، کوئی بھی لے لیں لیکن کالے رنگ کا ہونا چاہیے۔ آپ لوگوں نے اب کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے اس کالے رنگ کے دھاگے پہ اوپر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو بھی آپ کو درود پاک آتا ہے، درود ابراہیمی آتا ہے، درود تاج آتا ہے، جو بھی آسانی کے ساتھ آپ پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر یہ آتا ہے تو یہی پڑھ لیں۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوشش کریں کہ وضو کر لیں، پاک صاف ہو کر اس عمل کو کیا جائے۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور 1 مرتبہ سورہ فلق پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر، سورہ اخلاص اور سورہ فلق ایک مرتبہ پڑھ کر اس دھاگے کے اوپر آپ نے گرا لگا دینی ہے، یعنی اس دھاگے کو، جس کو ہم گانٹ بولتے ہیں، گانٹ دینا ہے، اس کو ایک گرا لگا دینی ہے۔ اس کے بعد پھر دوبارہ آپ نے 1 مرتبہ سورہ کوثر، پھر 1 مرتبہ سورہ اخلاص اور پھر سورہ فلق پڑھ کر دوسری گانٹ لگا دینی ہے اور اس گانٹ پر پھونک مار دینی ہے۔ اسی طرح پھر تیسری گانٹ لگانی ہے، جس کو ہم گرا بھی بولتے ہیں، وہ لگا کر آپ نے اس کے اوپر پھونک مار دینی ہے۔ ایسے کرتے کرتے آپ لوگوں نے 8 گرا لگانی ہے۔ 8 گرا لگا کر ہر گرا کے اوپر آپ نے سورہ کوثر، سورہ اخلاص اور سورہ فلق پڑھنی ہے اور اس پر پھونک مار دینی ہے۔ جب یہ 8 گرا لگ جائیں اس کے بعد 3 مرتبہ آخر میں پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ یہ عمل آپ کا پورا ہو گیا۔ اب اس کی جو میں فضیلت آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اس دھاگے کو یا ڈوری کو رکھنا کہاں پہ ہے، وہ بھی بڑے غور سے سن لیں۔ مان لیجئے کہ آپ کا شوہر یا آپ کا بھائی بے روزگار ہے، آپ نے چھپ کر کے رات کو اس کے تکیے کے نیچے وہ دھاگا رکھ دینا ہے۔ اس کی بندش ختم ہو جائے گی، اس کا رزق کھل جائے گا۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا شوہر آپ کی بات نہیں مانتا، آپ کو غصے ہوتا ہے، بات بات پر آپ کو ٹوکتا ہے، آپ کی سنتا نہیں، تو آپ نے اس کے رات کو تکیے کے نیچے بھی رکھ دینی ہے اور وہ آپ کی غلامی کرنا شروع ہو جائے گا اور آپ کا بن جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رزق، دولت، پیسہ ختم نہ ہو، اس دھاگے کو اپنے پیسے والی جگہ پہ رکھ دیں، اپنے بٹوے میں رکھ دیں، اپنی جیب میں رکھ دیں، پیسے والی جگہ پر رکھ دیں، وہاں سے کبھی پیسہ ختم ہی نہیں ہوگا، برکت ہی برکت آنا شروع ہو جائے گی۔ اگر آپ اس کو اپنی جیب میں رکھ لیتے ہیں تو دشمنوں سے ہمیشہ محفوظ رہیں گے، حفاظت میں رہیں گے، کوئی آپ کی طرف بری نظر سے نہیں دیکھے گا، نظر بد سے محفوظ رہیں گے، پیسے میں، کاروبار میں ترقی دیکھنے کو ملے گی۔ جب تک یہ دھاگا آپ کی جیب میں یا آپ کے پرس میں رہے گا، ہر کوئی آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھے گا۔ اگر آپ اس کو اپنی دکان میں رکھ لیتے ہیں تو آپ کی دکان اچھی خاصی چلنا شروع ہو جائے گی، یعنی راتوں رات آپ اگر ہزاروں میں ہیں تو لاکھوں میں جانا شروع ہو جائیں گے۔ اگر آپ اس کو اپنے پاس رکھ کر کوئی بھی کاروبار، کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں، اس میں آپ کو کامیابی ملنا شروع ہو جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ دھاگا میرے پاس رہے اور میرے پاس لاکھوں کروڑوں آنا شروع ہو جائے، تو جب تک یہ دھاگا آپ کے پاس رہے گا، آپ کو لاکھوں کروڑوں ملنا شروع ہو جائے گا۔ اگر میں بات کروں، آج کا یہ عمل 100-200 کروڑ سے بھی کم نہیں ہے، جتنا خاص عمل ہے یہ۔ اگر کسی عورت کو پریگننسی کی وجہ سے تکلیف ہو رہی ہو تو اس کے پاس اس دھاگے کو رکھ دیں یا اس کی مٹھی میں تھما دیں، اس کی تکلیف کم ہو جائے گی اور اولاد پیدا ہو جائے گی۔ جو کوئی بیمار ہو، اس کی مٹھی میں یہ دھاگا تھما دیں، اس کی بیماری ختم ہونا شروع ہو جائے گی، یا اس کے بازو پہ باندھ دیں یا اس کے گلے میں ڈال دیں، اس کی تکلیف ختم ہو جائے گی، اس کی ہر طرح کی بیماری ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ جو اس دھاگے کو اپنے پاس رکھ لے گا وہ دیکھے گا کہ ہر طرح کی غربت اس سے دور بھاگ جائے گی۔ اگر کوئی جادو جنات کا سایہ ہوگا تو وہ بھی ختم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس دھاگے کے اتنے فائدے ہیں کہ جب آپ اس کو استعمال کریں گے تو آپ کو خود بخود اس کے معجزات نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ میرے وہ تمام بھائی اور بہنیں جو چاہتی ہیں کہ ان کی زندگی سنور جائے تو یہ دھاگے کا عمل آج آپ ضرور کر لیں۔ اس ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دینا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔